अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। कल JUIF के अहम रहनुमा अब्दुल गफूर हैदरी साहब की जानिब से एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया गया। उनकी जानिब से इंकशाफ किया गया कि जब इस्लामाबाद में उनका धरना जारी था तो तब चौधरी बिरादरान के साथ ये मुआहिदा तय पाया था कि असम्बलियां तहलील होंगी और नए इंतखाबात होंगे। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि चौधरी बिरादरान की हैसियत का तमाम लोगों को मालूम है, वो किस हैसियत से हमारे साथ मुज़ाकरात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि उनको हुकूमत की भी तईद हासिल थी और अदरवाइज भी वो हुकूमत के इत्तेहादी हैं और वो इस वायदे पर अमल दरामद नहीं करवा सकते, तो उनको चाहिए अखलाकी तौर पर हुकूमत से अलहदा हो जाए। सोचने की बात यह है और सवाल ये पैदा होता है कि चौधरी बिरादरान इमरान खान साहब के साथ साजिश कर रहे थे या इमरान खान साहब को भी इस तमाम सूरत हाल का पता था। लेकिन बाद के जो हालात बताते हैं वो यही बताते हैं कि इमरान खान साहब चौधरी बिरादरान के धरने के हवाले से रोल से काफी नाराज हुए और अभी तक वो नाराजगी जारी है। कहा यह जाता है कि जो चौधरी परवेज इलाही साहब के इंटरव्यूज थे उनकी वजह से भी एक बहुत बड़ी नाराजगी और गलत फहमी पैदा हुई। लेकिन आज के प्रोग्राम में हम देखने की कोशिश करेंगे कि बुनियादी तौर पर इमरान खान साहब सही थे या चौधरी बिरादरान किसी किस्म की साजिश कर रहे थे। और हम ये भी बात करेंगे कि अब -1 -3 और फिर वुज़रा आला की जो तहलील के बाद जो मामला चला गया हुआ है वो वसीम अकरम प्लस को तब्दील करने पर चला गया हुआ है। खबरें आ रही हैं कि जहां पर वज़ीर आज़म का मुतबादिल ढूंढ लिया गया है वहां पर तब्दीली का आगाज पंजाब से हो सकता है और उस्मान बुज़दार साहब सबसे पहले कुर्बानी के बकरे बन सकते हैं। चूंकि पंजाब में 70 सालों में इतनी बदतरीन गवर्नेंस नहीं देखी जितनी अब है। ताहम जो उस्मान बुज़दार साहब हैं वो ये कहते हैं कि आप पंजाब में आकर देखें, 70 सालों में इतना काम नहीं हुआ जितना अभी हुआ है, उनका ये दावा है। इस हवाले से मैं दो चीजें आपके साथ शेयर इसलिए करना चाहूंगा कि इन चीजों का मुझे बराह रास्त मालूम है। चौधरी बिरादरान की जानिब से बहुत दफा ये बात कही गई है इमरान खान साहब और इत्तेहादियों को, खास तौर पर तरीन साहब को, कि अगर उस्मान बुज़दार के अलावा किसी को भी वज़ीर आला बनाने की बिड पेश की गई तो चौधरी बिरादरान उसमें हुकूमत के साथ नहीं होंगे। दूसरी बात वो ये है कि जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनकी जानिब से भी ये इत्तला काफ़ी दफ़ा 8-10 महीने पहले, साल काफ़ी दफ़ा दी जा चुकी है कि अगर उस्मान बुज़दार को PTI या इमरान खान साहब तब्दील करने की कोशिश करते हैं तो जो मतलूबा तादाद है वो कभी भी हासिल नहीं कर सकेंगे। नंबर जो है वो पूरा नहीं हो सकेगा और नंबर गेम की वजह से पंजाब में उनका जो मामला है वो डिस्टर्ब भी हो सकता है। और फिर आखिर में हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म को ये शायद एहसास है कि उनके वुज़रा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, लेकिन वुज़रा को ये रियलाइजेशन नहीं है कि उनकी परफॉर्मेंस की वजह से इमरान खान साहब PTI काफ़ी मुश्किल में है। और देखना यह होगा कि कल जो तनबीह इमरान खान साहब की जानिब से की गई कि वुज़रा को परफॉर्म करना होगा, अगर वो परफॉर्म नहीं करते तो उनको घर जाना होगा, ये कारीगर साबित हो सकेगी, मौसर हो सकेगी। उसके बाद वुज़रा जो है परफॉर्म करने के काबिल हो सकेंगे या मीडिया पर ही उनकी फुर्तियां देखने में मिलेंगी। इन तमाम इश्यूज पर हम बात करेंगे। हमारे साथ बहुत ही मोतबर पैनल मौजूद है। अवैस तौहीद साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आमिर गौरी साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हमें ज्वाइन कर रहे हैं और अमजद शुएब साहब सीनियर तज्ज़ियाकार वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। लेकिन गुफ्तगू के आगाज से पहले मैं चाहूंगा अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने कल जो हमारे प्रोग्राम में इंकशाफ किया था वो आप सुनिए। बता दें किस तरह की तब्दीली पर मुज़ाकरात कामयाब हुए थे। इमरान खान साहब को घर जाना था, कैबिनेट को घर जाना था या पूरी हुकूमत को घर जाना था, नए इंतखाबात होने थे? यही तो मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि वो ये बात मान चुके थे कि मार्च अप्रैल तक जो है वो तब्दीली आएगी और तब्दीली भी इसी तरह आएगी और इमरान खान कि इमरान कल्टी, असम्बलियां तहलील, असर नौ, साफ शफाफ इलेक्शन। अब जाहिर है कि इमरान खान साहब इस्तीफा देंगे, रहे असम्बलियां तहलील होंगी और नए इंतखाबात होंगे, ये चौधरी साहबान के साथ आपका मुज़ाकरात में तय पाया था? आप यूं समझ लीजिए कि तय पा चुका था। ये मुज़ाकरात सिर्फ चौधरी साहबान के साथ आपके हो रहे थे या जो PTI के दूसरे वुज़रा थे वो भी उनके साथ होते थे? देखिए, चौधरी साहबान की जो हैसियत है आप भी जानते हैं, तो उस हैसियत से उनसे मुज़ाकरात रही और बड़े बाएतमाद अंदाज से उन्होंने कहा कि बस ये 2-3 महीने की मोहलत आप दे दे, बाकी अगला काम हम करेंगे।
اس پہ چھوٹا سا ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. عامر غوری صاحب، انٹرو آپ نے سنا ہے جو عبدالغفور حیدری صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ اسمبلیاں تحلیل اور نئے انتخابات کا وعدہ کیا گیا تھا چودھری برادران کی طرف سے. مجھے یہ بتائیے کہ ایسا وعدہ چودھری برادران کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، سیاست میں شاید وعدے تو ہر طرح کے ہوتے ہیں، اور پاکستان کی تاریخ جو ہے وہ سچے اور جھوٹے وعدوں سے بھری ہوئی ہے. میرا خیال ہے کہ تمام وہ سیاستدان جن کے ساتھ وعدے کیے گئے ہوں اور وہ پورے نہ ہوں، انہیں جو ہے وہ حاجت کے نفل پڑھنے چاہیے کہ ہمارے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ دوسرے لوگوں کو یہ توفیق دے کہ جب وہ وعدے کرے تو وہ پورے ہوں. لیکن آپ یہ دیکھیں، جن لوگوں کے درمیان وعدہ ہوا ہے، جو بات کر رہے ہیں اور جن کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ان کا سیاسی قد تو اس کو تو ہم جو ہے وہ اس سے اختلاف رائے نہیں ہو سکتا، کیونکہ پاکستان کی سیاست میں مطلب وی ور ان پرائمری اسکول جب سے ہم ان کے نام جو ہیں وہ سن رہے ہیں اور ان کا جو بھی رول رہا ہے. لیکن اس وقت جو پارلیمنٹ ہے اس کے اندر جو نمبر گیم ہے، اس میں یہ دونوں لوگ جو ہیں، یہ دونوں پارٹیز، اس کا کوئی بہت زیادہ سگنیفیکنٹ جو ہے وہ پریزنس نہیں ہے. اور پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ جس طرح یہ پارٹی بنی ہوئی ہے پی ٹی آئی، اور اس میں جو لوگ شامل ہیں، اس کے اندر کیا چودھری صاحب اس طرح کا وعدہ کر کے وہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت جو پریشر تھا اسلام آباد کے اوپر اس کو فزل آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوں. کیونکہ پچھلے جو 2-3 سالوں کی یا 5 سالوں کی جو سیاست ہے پاکستان کی، اس میں جو دھرنے کا ایک نیا ایلیمنٹ آیا اور پھر دھرنے کے ذریعے نتائج حاصل کرنے کا جو ایک نیا رواج آپ سے مجھے انٹروڈیوس ہوا ہے، تو اس میں ہو سکتا ہے انہوں نے وعدہ کیا ہو کہ آپ ایسے کریں کہ وہ جو وعدہ یہ جو سننا چاہ رہے ہیں وہ وعدہ کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد ان کو جو ہے یہاں سے بھیجا جائے واپس. تو اس صورت میں یہ کہنا کہ ہم جو ہے یہ کروا لیں گے وہ کروا لیں گے، دیکھیں عمران خان جو ہے اس کو باقاعدہ کسی نہ کسی کی جو ہے وہ حمایت حاصل تھی، تو ان کی پارٹی جو ہے وہ حکومت میں آئی ہے. چھوٹی پارٹی اس کو کیسے گرائے گی؟ پنجاب کے اندر ان کے پاس اتنے نمبرز نہیں ہیں، سینٹر میں ڈیفینیٹلی نہیں ہے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ حیدری صاحب جو ہیں ان کو اس طرح کی بات کرنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے تھا کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ ہائی پیڈسٹل پہ نہ رکھیں سیاست کی، اس وجہ سے کہ اتنے کم نمبرز کے ساتھ جو کچھ وہ اچیو کرنا چاہ رہے تھے دیٹ واز آئیڈیلسٹک. اور پاکستان کی سیاست جو ہے وہ ریئلسٹک سیاست ہے، آئیڈیلسٹک سیاست نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. افتخار احمد صاحب، کل عبدالغفور حیدری صاحب نے جب ان سے پوچھا گیا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ مارچ میں تبدیلی آنی تھی، یہ وعدہ ہوا تھا، یہ طے پایا تھا، تو انہوں نے کہا کہ ہاں بالکل اسمبلیاں تحلیل ہونی تھی اور پھر نئے انتخابات ہونے تھے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چودھری برادران کسی قسم کی سازش کر رہے تھے یا صرف لالی پاپ دے رہے تھے؟ نہیں، بالکل عامر نے صحیح کہا، وہ وقت کو ٹال رہے تھے اور تو کچھ بھی نہیں تھا. وقت کو ٹال رہے تھے. تو آپ سمجھتے ہیں حکومت کی یا ادروائز ان کو کسی قسم کی حمایت یا ان کے پاس مینڈیٹ نہیں تھا کہ وہ مذاکرات کرتے؟ مینڈیٹ تھا، تبھی تو یہ وعدہ کیا کہ وقت کو گزارا گیا تھا. تو اب اس وعدے کی کوئی حیثیت نہیں ہے. سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی. بالکل صحیح ہے. اچھا افتخار صاحب، یہ بھی بات کہی جا رہی ہے کہ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں سے کاف لیگ کے ایک وزیر نے رابطہ کیا کہ اگر وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے. تو اس طرح کی بھی چیزیں ہیں جو سننے میں آ رہی ہیں، اور کاف لیگ کے بارے میں وزیر اعظم صاحب کافی بدظن نظر آتے ہیں. دیکھیں، یہاں تک تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کا بات ہے، وہ ایک کانسٹیٹیوشنل عمل ہے، وہ ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے. اور اس میں جب وہ پیش کی جائے گی تحریک تو پھر سمجھ آ جائے گی کون ساتھ ہے کون ساتھ نہیں ہے، تو وقت آنے پہ پتہ لگے گا. بالکل ہم صحیح ہے. اصل میں ساری کی ساری جو ہے، ہم اپنی تمام تر توانائیاں پاکستان میں 7 بجے سے لے کے 12 بجے تک 20 ٹی وی چینلز پہ انہی چیزوں میں ضائع کر رہے ہیں جن کا نہ عوام سے کوئی تعلق ہے، نہ حقیقت سے کوئی تعلق ہے، نہ گراؤنڈ ریئلٹی سے کوئی تعلق ہے. بالکل صحیح. افسوس کی بات ہے کہ ہم ان لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور پھر ہم سارا دن ڈبیٹ اس پہ کرتے رہتے ہیں. بالکل صحیح. پچھلے 2 سال میں مجھے کسی بھی پارٹی کی طرف سے ایسا کوئی منصوبہ نظر نہیں آیا جس میں اس نے ایک بلیو پرنٹ دیا ہو غربت کے خاتمے کا، یا کسانوں کی ایشوز کے اوپر، یا نوجوانوں کے ایشوز کے اوپر، یا ایون کانسٹیٹیوشن ترمیم کے لیے، یا کسی قسم کی سروس ریفارمز کے لیے، پولیس ریفارم کے لیے. ایسی کوئی چیز ہمارے سامنے نہیں آئی، اور نہ ہی ہم لوگوں نے
ٹی وی پہ ڈبیٹ کی ہے، نہ ہی ہماری سوشل میڈیا میں یہ ڈبیٹ ہے، نہ ہی ہمارے ٹویٹر پہ یہ ڈبیٹ ہے. یہ افسوسناک ہے. ہم لوگ بدقسمت ہیں ہم سارے کے سارے کہ ہم بالکل ان صحیح. چیزوں پہ بات ہی نہیں کر رہے جو اصل چیزیں ہیں کہ کسی کے آنے سے کسی کے جانے سے کوئی فرق نہیں اصل پڑتا. مسائل کی طرف ہماری توجہ نہیں اور میڈیا بھی اس پہ ڈیبیٹ نہیں کر رہا ہے. بالکل میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. اویس توحید صاحب، عمران خان صاحب کو کچھ ایجنسیز کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ شاید چودھری برادران کا رول اتنا کنسٹرکٹیو نہیں ہے، جس کے بعد وہ بھی کافی زیادہ بدزن ہوئے. آپ سمجھتے ہیں کسی قسم کی سازش چودھری برادران عمران خان صاحب کے خلاف کر رہے تھے، یا پنجاب میں جو شیئر ہے وہ بڑا کرنا چاہتے تھے اپنا؟ نہیں، میرے خیال میں شاید اگر آپ ظاہر بات ہے کہ جو گفتگو اگر آپ وہیں سے شروع کرنا چاہ رہے ہیں جہاں پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے کسی رہنما نے آپ کے پروگرام میں کہا کہ چودھری برادران نے یا چودھری صاحبان نے کیا کیا وعدے وعید کیے، اور اس وقت کے ان کے آزادی مارچ، سو کالڈ آزادی مارچ کے دھرنے کو ختم کرانے کے لیے، کیا میں یہ آپ کا سوال اسی کانٹیکسٹ میں آپ بات کر رہے ہیں؟ جی بالکل اسی کانٹیکسٹ میں انہوں نے یہ کہا کہ اسمبلیاں تحلیل ہونی تھی، عمران خان صاحب نے گھر جانا تھا اور نئے انتخابات ہونے تھے. جو مجھے انفارمیشن ہے اور جو میری ناقص رائے ہے وہ یہ کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو لانگ مارچ تھا اس میں سے بہت کچھ سیاسی آکسیجن جو ہے وہ کم ہو گئی اس وقت جب پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ اصولی طور پہ فیصلہ کیا کہ ان کو سکھر اور سندھ کی حدود میں جو ہے وہ فیسلیٹیٹ تو کریں گے لیکن اس مارچ کا حصہ نہیں بنیں گے. اور اس کے کئی ریزن بھی انہوں نے دیے. ظاہر بات ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا تختہ الٹنے کا جو پلان تھا اس سے وہ سہمت نہیں تھے، ایگری نہیں کر رہے تھے. اور دوسرا اس سے قبل جو ختم نبوت کے معاملے پر جو اسٹانس تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کا اس سے بھی نہیں تھے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سٹیکس بہت ہائی تھے اور ہیں، اور وہ حکومت کا تختہ نہیں الٹنا چاہتے یا کوئی بھی ایسی سازش کا حصہ نہیں بننا چاہتے، کیونکہ ان کے سٹیکس جو ہیں وہ سندھ گورنمنٹ کے بہت ہائی ہیں. اور ظاہر بات ہے کہ اور مزید اس ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے، کتنے کرپشن کے مقدمات ہیں، زرداری صاحب کی کیا مجبوریاں ہیں، سو آن اینڈ سو فورتھ. لیکن دوسری طرف جو شہباز شریف صاحب تھے انہوں نے تو ملنے سے انکار کیا تھا. لاہور کے اندر نہ ان کا استقبال ہوا نہ کچھ ہوا. تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے بٹ یہاں اسلام آباد میں وہ تمام لوگ دھرنے میں شریک ہوتے رہے، سپیچز بھی کی ہیں، بلاول نے بھی، شہباز شریف صاحب نے بھی کی. نہیں احسن اقبال وغیرہ ہوئے، سمبولک ان کو ایک امپورٹنس دے دی. ظاہری بات ہے وہ مولانا جو ہے وہ ایک بہت ہی تجربے کار سیاستدان ہے، لیکن وہ ان کے ساتھ عملی طور پہ تو شریک نہیں کیا. بالکل صحیح. لیکن ایک سوال پیدا یہاں پر یہ ہوتا ہے، چودھری برادران کی سیاست کوئی 70 سالوں پر محیط ہے، تو وہ اپنی کریڈیبلٹی کس طرح سے کمپرومائز کر سکتے ہیں جھوٹا وعدہ کر کے؟ نہیں دیکھیں، جھوٹا مجھے یہ جو صاحب تھے، حمداللہ صاحب تھے یا غفور حیدری صاحب، and he is considered very close to مولانا فضل الرحمان صاحب، very very close to him. سنے شاید جہاں تک مجھے اندازہ ہے، اگر ہم تھوڑا سا ذرا سب کریں تو جہاں تک اندازہ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے پلان کو آخری وقت تک اپنے قریبی ساتھیوں سے شیئر نہیں کیا تھا، اور جو چودھری برادران سے ان کی جو ون آن ون ملاقات تھی اس میں اور کوئی ساتھی شریک نہیں تھا. انہوں نے بعد میں اپنے ساتھیوں سے کیا کہا کیا نہیں کہا مجھے اس سے نہیں پتا، میں اس کا رازدار نہیں ہوں. لیکن وہ ان کے دو جو تھے بڑے موٹو تھے. ایک انہوں نے اچیو کیا، وہ یہ تھا کہ ایک جو پولیٹیکل آئسولیشن ہے، اور نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بغیر وہ اپوزیشن کو لیڈ کرنا چاہتے تھے، دکھانا چاہتے تھے کہ ان میں کتنی طاقت ہے، عوامی طاقت ہے. سندھ سے وہ اتنا بڑا جلسہ ہزاروں کا لے کے چل سکتے ہیں. ان کے جو فالوورز ہیں وہ ان کو فالو کرتے رہے گے، چاہے وہ بارش ہو چاہے وہ آندھی ہو، اور انہوں نے وہ اسٹرینتھ جو ہے وہ شو بھی کی. دوسری طرف ان کا جو مائنس پر نہیں، وہ -2 کے فارمولے سے آئے تھے اور بڑے بڑے ایمبیشنز کے لے کر آئے تھے جو پورے نہیں ہونے تھے، جو فلفل نہیں ہو سکے. میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں، مجھے اجازت دیں اگر میں عامر غوری صاحب سے سوال کر سکوں. عامر غوری صاحب، یہ ساری سچویشن آپ کے سامنے دھرنے کے بعد ہم واضح طور پر دیکھتے ہیں کہ جو ڈیوائیڈ تھی یا ادروائز جو الائنس تھا بٹوین پی ایم ایل کیو اور پی ٹی آئی،
وہ پارٹیڈ ہوا ہے، اس میں کافی بڑا خلا ہمیں دیکھنے میں نظر آتا ہے، تو اس کی کیا وجہ ہے کہ یہ دھرنے کے بعد ہی ہوا، اور پھر چودھری برادران کی طرف سے کسی قسم کی تردید ابھی تک نہیں آئی ہے؟ شاید دیکھیں انہیں تردید کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس وجہ سے کہ انہیں اس وقت پوری طرح احساس ہے کہ ان کی جو سیاسی حیثیت ہے وہ بہرحال ایک جونیئر پارٹنر کے ہے. ان کے جس طرح میں نے پہلے کہا کہ نمبر گیمز اتنے نہیں ہیں کہ وہ ریٹل کر سکیں عمران خان کی حکومت کو فی الحال. اور اس کے اندر ڈیفینیٹلی اگر فرض کی یہ بات اب سامنے لائی گئی ہے تو ہمیں پتا ہے کہ پنجاب کے اندر یہ جو شوگر کرائسس ہے اس کے اندر ان کے بیٹے کا نام جو ہے وہ آتا رہا ہے منہ سلائی کا. کہیں نہ کہیں جب ان کا پرسنل انٹرسٹ جو ہیں وہ کلیش ہوتے ہیں گورنمنٹ کی پالیسی سے تو اس کو ویٹ بڑھانے کے لیے کوئی نہ کوئی چیز نئی ڈیبیٹ میں ڈالی جاتی ہے. آپ کو پتا ہے اسلام آباد جو ہے وہ اس میں پچھلے کافی دنوں سے کافی ہفتوں سے بہت سارے نام جو ہے وہ گردش کر رہے ہیں کہ بس حکومت اب جانے والی ہے، حکومت چونکہ گورننس پہ ٹھیک نہیں ہے، اکانومی پہ ٹھیک نہیں ہے، تو اس میں یہ آدمی بن سکتا ہے، یہ آدمی بن سکتا ہے، نیشنل حکومت بن سکتی ہے. دیکھیں جو اصل اپوزیشن ہے اس وقت جو نمبر گیم کے حوالے سے دونوں بڑی پارٹیاں جو ہیں یعنی پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی وہ اس قسم کی کسی ایکٹیویٹی کا حصہ نہیں ہے، اس وجہ سے کہ وہ فیس کر رہی ہیں وہ سارا کا سارا پروسیس جو حکومت عمران خان کی ان کے خلاف لے کے چل رہی. اس کے اندر یہ جو سائیڈ میں بیٹھے ہوئے پیریفری کے لوگ ہیں، آپ نے کہا 70 سال سے ان کی جو ہے وہ سیاست ہے، بالکل ہے. فضل الرحمان صاحب جس طرح میں نے کہا کہ میری عمر جو ہے 55 سال سے زیادہ ہو گئی ہے، میں ان کو پرائمری اسکول کے زمانے سے جو ہے وہ 100 دیکھ رہا ہوں سال سے زیادہ پرانی سیاست ہے. اور ہو سکتا ہے میں کہتا ہوں جی 5000 سال پرانی سیاست ہو، لیکن اگر فرض کیا اس سیاست کے بعد آپ کے پاس 10 لوگ ایسے نہیں ہیں جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں، جو جیتتے ہوں، آپ نے کوئی کنٹریبیوشن نہ کی ہو سوائے اس کے کہ آپ نے ڈرائنگ روم میں جا کے بات چیت کی ہو اور ہم یہ جو ہے وہ الائنس بنا رہے ہیں، وہ الائنس بنا رہے ہیں. افتخار صاحب بات کر رہے تھے کہ دیکھیں اس ساری گیم کے اندر عوام کہیں نہیں ہے. عوام کے ساتھ سوائے اس کے حکومت بھی اس وقت جو ہے وہ سوائے روز کرونا کے اوپر اپ ڈیٹ دینے کے اوپر کہ اتنے لوگ جو ہیں وہ ان کو ہو گیا ہے، اتنے لوگ ریکور ہو گئے ہیں، اتنے لوگ بیچارے مر گئے ہیں. دیکھیں عامر غوری صاحب، عوام کی تو کوئی بھی بات نہیں کرتا. میں یہاں پر ایک بریک لوں گا. عوام کے لیے تو نیگلیجنس اتنی حکومت کے لیول پر بھی زیادہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ پنجاب میں جو کرونا ٹیسٹ ہیں وہ بہت کم کر دیے گئے ہیں. اب یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ کرونا پر قابو پا لیا گیا ہے. ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں آپ ٹیسٹ ہی نہیں کر رہے ہیں، آپ کی ٹیسٹنگ کیپیسٹی بھی ابھی بھی اس معیار پر، اس اسٹینڈرڈ پر پوری نہیں اترتی جو انٹرنیشنل لیول کا ہے. اس پر بھی بات کریں گے اور یہ بھی بات کریں گے کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی تبدیلی کی بھی باتیں کی جا رہی ہیں، کہا جا رہا ہے وہ بھی آن کارڈ ہے. اس پر بھی بات کریں گے اور افتخار صاحب سے بات کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں. گورننس کے بدترین مسائل ہیں جو شاید پچھلے 70 سالوں میں بھی دیکھنے میں نہیں آ رہے. افتخار صاحب یہ بتائیے گا، اب یہ خبریں آ رہی کارڈ ہے، اس پر بھی بات کریں گے اور افتخار صاحب سے بات کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. پنجاب میں گورننس کے بدترین مسائل ہیں جو شاید پچھلے 70 سالوں میں بھی دیکھنے میں نہیں آ رہے. افتخار صاحب یہ بتائیے گا، اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو چینج کیا جائے گا اور تبدیلی کا آغاز وزیر اعلیٰ پنجاب کی تبدیلی سے ہوگا. آپ کو لگ رہا ہے ایسا ہے کچھ؟ پر میرا نہیں خیال کہ پنجاب میں سے تبدیلی آئے گی تو پھر پورے کے پورے سسٹم کو میں آئے گی، جو بھی کانسٹیٹیوشنلی ممکن نہیں ہے. اگر ہم آئین سے باہر جاتے ہیں اور اس تبدیلی کو ویلکم کرتے ہیں تو ہم بہت بڑی حماقت کر رہے ہوں گے، کیونکہ بڑی مشکل سے یہ تیسری دفعہ ایک ایسا سسٹم شروع ہوا ہے. 10 سال کے بعد 15 سال میں ہم جا رہے ہیں، 12 سال ہو گئے ہیں کہ کنٹینیوٹی ہے، اچھی ہے جمہوریت، بری ہے جمہوریت، کامیاب ہے ناکام ہے، یہ بحث تو ساری عمر چلتی رہتی ہے، ہر آدمی کا اپنا پیمانہ ہوتا ہے. لیکن اگر غیر آئینی طور پہ موجودہ حکمرانوں کو گھر بھیجا گیا تو پھر یہ افسوسناک عمل ہوگا اور اس سے سب کچھ ہی جو گین ہوا پولیٹیکل علاقے میں یا پولیٹیکل حلقے نے گین کیا وہ لوز کر جائیں گے.
इफ्तिखार साहब, मुझे एक बात करने दीजिए कि ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरवेंशन होगा अगर उस्मान बुज़दार साहब बाय नंबर्स बाय असेंबली हटाए जाते हैं और चेंज किया जाता है, इवन पीटीआई का कोई बंदा होता है। देखें 22 अगर हटाए भी जाते हैं ना तो फिर दोबारा वो पीटीआई वाले फाइट बैक करेंगे, तो एक ऐसा यहाँ पे सिलसिला शुरू हो जाएगा जो माजी में सन 56 से लेकर 58 तक हमारे मुल्क में नहीं, अगर पीटीआई का ही वज़ीर आला आ जाए। नहीं, ऐसा हो नहीं सकता, पीटीआई का कोई वज़ीर आला नहीं चल सकता। उस्मान ने अब लर्न कर लिया है, उस्मान इस लर्निंग प्रोसेस से गुजर के अब बाहर आ गया है। और दूसरी बात है कि उस्मान पे इसलिए इत्तेफाक राय हो गया कि इमरान खान ने शुरू दिनों में जब इमरान खान बहुत ताकतवर था, वो सकत लाके बुज़दार को यहाँ पे बिठाया और कहा कि ये मेरा आदमी है जी। किसी की जरूरत नहीं कि चूं भी करे। अगर कुछ लोग अब चूं करना भी चाहते हैं पीटीआई में से तो खुद धड़ों में वो तकसीम हो जाएंगे, उनमें कोई ये स्थिति नहीं रहेगी, बल्कि उनमें कोई ज्यादा धड़े हो जाएंगे, क्योंकि हर शख्स अपने आप को इस काबिल समझता है कि वो चीफ मिनिस्टर पंजाब बन जाए। अगर उस्मान बन सकता है तो वो कहते हैं हम क्यों नहीं बन सकते। और काफी लोग ऐसे हैं जो उस्मान से ज्यादा सीनियर हैं पॉलिटिक्स के अंदर। यानी जो पंजाब की पॉलिटिक्स है ना, पार्लियामानी जमहूरियत की, उसमें बहुत से सीनियर लोग बैठे हैं जो कि उस्मान के मुकाबले में बहुत सीनियर हैं, जो पीटीआई में बैठे हैं। तो वो तो आपस में धड़ों में ही मामला जो है ना वो तय नहीं हो पाएगा। अच्छा, मैं कुछ और देखिए, मैं तो चूंकि एक डेमोक्रेट हूँ एंड आई बिलीव इन डेमोक्रेसी, आई बिलीव इन द वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। अगर आ सकता है वेरी गुड, लेकिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आने के बाद जो नया आदमी हुकूमत बनाएगा या जिसको दावत दी जाएगी ये अपना, क्या वो सस्टेन कर पाएगा, या यहाँ पे ये मुकाबला शुरू हो जाएगा कि हर 6 महीने 8 महीने के बाद एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस चीफ रहेगी, जिससे और तबाही आ जाएगी। जो मैंने इस मुल्क में इसका गवर्नेंस नहीं है, इक्तिसादी तौर पे बदतरीन सूरत हाल देख रहे हैं। अगर इस बदतरीन सूरत हाल में एक गैर यकीनी ऐसी सियासी सूरत हाल पैदा कर दी कि सूबाई असेंबली और कौमी असेंबली में हर 6 महीने 9 महीने के बाद एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आएगा, तो हम बिल्कुल ये पता नहीं फिर क्या होगा, इससे नुकसान होगा। बिल्कुल सही है, मैं दोबारा आता हूँ। ऐसा नुकसान होगा जो इरेपरेबल लॉस कहते हैं ना, इरेपरेबल लॉस होगा। बिल्कुल लॉस हो जाएगा। वैसे वहीद साहब 4 नाम गर्दिश कर रहे हैं वज़ीर आला पंजाब के लिए। आप समझते हैं कि अगर पीटीआई इस बिड के लिए मूव फॉरवर्ड करती है तो उनको कामयाबी हासिल होगी? मेरा सॉरी, क्या आप वो 4 नाम बता सकते हैं? जी, अलीम खान साहब का नाम चल रहा है, मियां असलम इकबाल साहब का, हाशिम जवान बख्त का नाम चल रहा है और परवेज इलाही साहब का भी नाम चल रहा है। जी, परवेज इज नॉट इन पीटीआई। जी बिल्कुल पीटीआई, लेकिन ये 3 नाम जो हैं वो तो पीटीआई के हैं, हाशिम जवान बख्त, मियां असलम इकबाल, अलीम खान। और लाहौर से 2 नाम कभी भी नहीं चल सकते। जी बिल्कुल सही है। चले नहीं तो वो हाशिम जवान बख्त हो सकते हैं, दोनों में से एक हो सकता है। नैब की वजह से चले सही। वैसे तो ही साहब मुझे बताइए कि कोई पॉसिबिलिटी आपको नजर आती है, कोई चीज आपको ऑन कार्ड नजर आती है, कोई स्प्रेडशीट पे इस तरह की सूरत हाल इमर्ज होते देख रहे हैं आप? शायद देखें, जो मेरी ज़ाती इन्फॉर्मेशन है, जो मेरी राय है, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। मुझे ज़ाती तौर पे पता है कि एक मरतबा से ज़्यादा मरतबा या ज़्यादा दफ़ा ये बात करने की गई कि पंजाब के अंदर उस्मान बुज़दार साहब इफेक्टिवली डिलीवर नहीं कर रहे हैं, और बात इस नेट पे पहुंच गई कि उन्हें तब्दील किया जाएगा या किया जा सकता है। चीफ सेक्रेटरी बदले, आईजी बदले, कई आईजी बदल गए, उस्मान बुज़दार साहब वही हैं। ये एक कंसेंसस कैंडिडेट है और पार्टी जो कंप्रोमाइजेस जो होती है उसके कंप्रोमाइजिंग कैंडिडेट है। क्योंकि देखिए पंजाब के अंदर एक तो थिन मेजॉरिटी है, ये तो जाहिर बात है, इमरान खान साहब को भी पता है, सबको पता है। सबसे बड़ा राइवल वहां पे मौजूद है, उसका पॉलिटिकल राइवल नून लीग, वो भी बिल्कुल सही बात है। तो फिर उस्मान बुज़दार साहब पे कंसेंसस क्यों हुआ? वो इस वजह से हुआ कि 5-6 छोटे छोटे ग्रुप्स हैं तहरीक इंसाफ में, जिसमें अलीम खान साहब का था, शाहमूद कुरैशी साहब की ख्वाहिश थी, इवन फवाद चौधरी साहब की एक जमाने में ख्वाहिश थी, और बहुत सारे लोग। तो उसके बाद मैं समझता हूँ कि पार्टी ने ये फैसला किया कि एक ऐसा कैंडिडेट हो, और मुझे नहीं लगता कि वो तब्दील होने वाले हैं करीब। लेकिन जाहिर बात है कि मैं अपनी तौर पर तो नहीं कह सकता, लेकिन मुझे नहीं लगता तब्दील करना होता तो ये 1.5 साल पहले हो जाते। ये तकाद साहब सही कह रहे हैं कि विद द पैसेज ऑफ टाइम ही
he has learned the trick. दूसरी जानिब जो उनकी जो सबसे बड़ी जो ताकत है, सियासी ताकत, वो है चौधरी बिरादरान। चौधरी बिरादरान जो है वो चाहते हैं कि उस्मान बुज़दार साहब वहां पे रहे, उनका काम हो जी जाता बिल्कुल है। ठीक कह रहे हैं। और चौधरी परवेज इलाही साहब ने प्राइवेट सर्कल में कहा कि जब वो चीफ मिनिस्टर थे, उस्मान बुज़दार साहब के वालिद वहां से इलेक्शन लड़ रहे थे, ये हेलीकॉप्टर में गए, और जब से इनके रवाबित हैं और बहुत ताबेदार हैं उस्मान बुज़दार साहब, तो चौधरी बिरादरान ना ख्वाहिशमंद है चीफ मिनिस्टरशिप के, मुझे मेरी ताकत राय में, और ना उस्मान बुज़दार साहब को हटाने के फेवर में है। अगर हटाने के लिए कोई लॉबीज हैं तो वो ये चाहती हैं कि वहां पर इफेक्टिवली काम हो। पंजाब इज द बिगेस्ट प्रोविंस और वहां पे मसाइल रहे हैं। दूसरी जानिब एक मुख्तसर से बात करूंगा, देखिए कि आप हुकूमत क्यों नहीं जा रही है। हुकूमत के जाने के जो है हम देख रहे हैं 2008 से हमारे सहाफ़ी बहुत सारे दोस्त हैं और माजी के हमारे कम तजर्बे हैं, उसकी बुनियाद पे तजज़िये और तहरीरें करते हैं, बिल्कुल होती रही है, तब्दील हो रही है। ये 2008 से अभी तक कोई ऐसी बात हो नहीं सका। बिल्कुल ठीक है, मैं दोबारा भी आपकी तरफ आता हूँ। उसकी वजह देखें ना, शायद उसकी देखें, मुख्तसर मैं आपको बता रहा हूँ उसकी वजह इस वक्त क्या है। वजह यह है कि जाहिर बात है एस्टैब्लिशमेंट कोई डायरेक्ट इंटरवेंशन के इंटरेस्ट में नहीं है। दूसरी जानिब PML-Q और MQM जो है वो दोनों अपने माजी रिवायतों के मुताबिक एस्टैब्लिशमेंट की पार्टीज रही है। PML-Q जो है जनरल मुशर्रफ साहब के जमाने से, और MQM जो है अब बिखरी हुई कमजोर जो है वो सियासी, उनको अम्ब्रेला भी चाहिए और पॉलिटिकल अम्ब्रेला भी। बिल्कुल सही है। मैं दोबारा आता हूँ आपकी तरफ। आमिर गौरी साहब ये फरमाइएगा कि PTI अगर, वैसे दोबारा आता हूँ, अगर ऐसी कोई मूव करती है उसको कामयाबी मिलेगी, और क्या एक वाइज डिसीजन होगा, चूंकि प्रेशर काफी ज्यादा है इमरान खान साहब पर, PTI पर, क्या समझते हैं? शायद मैं थोड़ा सी आपको हिस्ट्री से एक मिसाल दूंगा, हो सकता है वो यहाँ फिट बिल्कुल ना हो, लेकिन मेरा अपना ख्याल यही है कि आपको याद होगा कि अर्ली 90s में जब नवाज शरीफ पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बने थे तो पंजाब के लिए बड़ा सख्त मुकाबला था सदरन पंजाब के कैंडिडेट शाह महमूद कुरैशी का, जो उस वक्त PML-N में थे, और उसके साथ साथ परवेज़ इलाही का। ये दोनों कैंडिडेट थे चीफ मिनिस्टरशिप के, और चूंकि बहुत करीबी साथी थे उस वक्त नवाज शरीफ के, और नवाज शरीफ इनको ये पावर देना नहीं चाहते थे चीफ मिनिस्टरशिप की, तो उन्होंने जो है वो गुलाम हैदर वाई को, जिनकी कोई पॉलिटिकल रूट नहीं थी, वो एक वर्कर थे, और बड़ी तारीफें हमने सुनी कि बहुत शरीफ आदमी हैं, बिल्कुल भरोसेमंद हैं, उन पर भरोसा किया जा सकता है, उनको चीफ मिनिस्टर बनाया था। देखें, इमरान खान को ये पता है कि उसकी पॉलिटिक्स जो है वो किस तरह यहाँ तक पहुंची है। वो पंजाब के अंदर किसी ऐसे कैंडिडेट को जो कल उसके लिए पॉलिटिकल चैलेंज बन सके, वो कभी चीफ मिनिस्टर के तौर पर ना लेके आते। लिहाजा उस्मान बुज़दार जो है, उनके वालिद ताबेदार थे या नहीं, ये वर्ड जो है इफ्तिखार साहब के मैं यूज कर रहा हूँ, उनको ये पता है कि जब PTI के अंदर लोगों ने पूछा था कि भाई ये कौन शख्स है, और अब अगर फर्ज किया वो यहाँ बैठा हुआ है और चौधरी साहबान उसको सपोर्ट कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं कि अगर फर्ज किया उसकी जगह कोई और आएगा तो उसकी डेफिनेटली अपनी पॉलिटिकल एम्बिशंस होंगी, और उसकी पॉलिटिकल एम्बिशन से मुराद ये कि अगर फर्ज किया इतना बड़ा जो नंबर गेम है पंजाब असेंबली में, वो उस बंदे की पीछे आ जाता है, और वो बंदा जो है उसकी पॉलिटिकल एम्बिशंस हैं, तो वो चौधरी साहबान को तंग करेगा। यही बात मैंने इंट्रो में भी कही है कि चौधरी बिरादरान कह चुके हैं हुकूमत को, तरीन साहब को, कि अगर बुज़दार साहब के अलावा कोई भी बंदा आप लाएंगे तो हम आपको सपोर्ट नहीं करेंगे। अच्छा आमिर गौरी साहब ये फरमाइएगा कि वज़ीर आज़म ने तंबीह की है वुज़रा को कि परफॉर्म करके दिखाएं। आप समझते हैं वज़ीर आज़म को रियलाइजेशन है लेकिन वुज़रा परफॉर्म नहीं कर रहे, वजह क्या है? ये उसी तरह क्रिकेट के वो कप्तान थे, तो अगर फर्ज किया किसी आदमी से बॉल जो है वो रुकती नहीं थी चौके के ऊपर, तो उसको इधर से उधर मूव कर दिया, उधर से इधर मूव कर दिया। इमरान खान साहब जो हैं, आई एम सॉरी टू से, कि उनकी जो है ना अभी तक पॉलिटिकल ट्रेनिंग वो सिर्फ और सिर्फ बयानात देने की है। वो कई दफ़ा इस तरह बयानात दे देते हैं जिस तरह वो वज़ीर आज़म नहीं, अभी तक शायद अपोजिशन लीडर हैं, कि अगर ये ना हुआ तो फिर ये करना पड़ेगा और ये नहीं करना पड़ेगा। उनके बयानात सुन के पता लगता है कि वो रोजाना की बेस के ऊपर देखिए दूसरों पे इल्जाम डालना। उन्होंने कहा भाई ना, आप तो कहते थे कि टीम लीडर जो है ना वो अगर ठीक हो तो सब ठीक है, तो अब अगर फर्ज किया वजीर परफॉर्म नहीं कर रहे, अगर ना किया तो उनको घर जाना पड़ेगा, अपने ऊपर जिम्मेदारी लें
अपने ऊपर जिम्मेदारी लें। आपकी टॉप टीम टूट चुकी है, उसके अंदर अगर फर्ज किया आप चेंज करेंगे, उनको घर जाना होगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। 10 लोग घर इफ्तिखार साहब बिल्कुल सही है, आखिरी 2 मिनट हैं जी। इफ्तिखार साहब ये फरमाइएगा कि इमरान खान साहब को जिम्मेदारी नहीं लेनी चाहिए, और ये भी बात की जाती है कि इमरान खान साहब पहले भी 10 दफा नोटिस दे चुके हैं, वार्निंग दे चुके हैं, लेकिन गवर्नेंस में बेहतरी नहीं नजर आती, क्या वजह है? देखिए मेतला, ये जो हमें रिपोर्ट होता है ना कि कैबिनेट में ये हुआ और कैबिनेट में वो हुआ, हर कैबिनेट में यही होता है। हर कैबिनेट में प्राइम मिनिस्टर हर दफा अपने मिनिस्टर से यही गुफ्तगू करता है कि मुझे तुम्हारी परफॉर्मेंस के बारे में खबरें भी गलत आ रही हैं, मैं मुतमिन भी नहीं हूँ। हर प्राइम मिनिस्टर यही करता है। तो अब तो उन्होंने कहा घर जाओ अगर परफॉर्म नहीं, कोई नहीं, ये भी तो आपको रिपोर्ट ही किसी ने किया ना। ये उस रिपोर्टर ने रिपोर्ट किया जो कुर्सी के नीचे बैठा होगा या मेज के नीचे छुप के बैठा होगा, ये उस रिपोर्टर ने रिपोर्ट किया होगा ना। और जंग की खबर है, यानी किसी की भी खबर हो, मतलब मेरा तो एक्सपीरियंस है ना। प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर ऐसे ही कैबिनेट मीटिंग में बात होती है जैसे दोस्तों के दरमियान होती है, जैसे दोस्त आपस में बैठ के बात करते हैं। यार मैं 30 सेकंड के कमेंट्स ले लूं अवैस तौहीद साहब से। इफ्तिखार साहब बहुत शुक्रिया। अच्छा अवैस तौहीद साहब, गवर्नेंस का कोई मसला हल हो सकेगा इन कमेंट्स के बाद, इमरान खान साहब के भी और इफ्तिखार साहब के भी कमेंट्स के बाद? शायद मेरे ख्याल में जो तवक्कुआत का पहाड़ और लेकर आए थे और जो बनाया हुआ था, जाहिर बात है उसको फुलफिल करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और ढाल भी जो इमरान खान साहब की हुकूमत है वो गवर्नेंस के मसाइल, गुड गवर्नेंस में छुपी हुई है, लेकिन जो मसाइल हैं जो इनहेरिट किए हैं वो बहुत ही गंभीर नौइयत के हैं, जो नून लीग और पीपल्स पार्टी छोड़ के आई, लेकिन इनकी तवक्कुआत ने और मामले में बिगाड़ कर दिया। तो तवक्कुआत को पूरा करने के लिए अपने वोट बैंक को, और ऐसा नहीं लगता ज्यादा तवज्जो मीडिया पर है, गवर्नेंस की मसाइल को फुलफिल करना। बिल्कुल सही है। अवैस तौहीद साहब बहुत शुक्रिया, आमिर कौरी साहब, इफ्तिखार साहब आपने भी हमें ज्वाइन किया, थैंक यू सो वेरी मच। शो का वक्त खत्म हो गया, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।